नाज़रीन किराम, आज आपको इस वीडियो में वेलकम है जो जाने आलम खां के यूट्यूब चैनल पर नशर किया जा रहा है। मुझे उम्मीद है कि आप मुन्ना रूमी के ये जो स्टोरीज आपके साथ में शेयर करता रहा हूँ, आप उनको एंजॉय कर रहे होंगे, आप दूसरों के साथ शेयर कर रहे होंगे। आज मैं उन स्टोरीज में से एक बहुत ही दिलचस्प, बहुत ही मानी खेज और बहुत ही ऐसा स्टोरी जिस पर बहुत सोचने की जरूरत है। ये एक अनयूजुअल स्टोरी है। ये बहुत ज्यादा कोट की गई है, इसका हवाला बहुत ज्यादा दिया जाता है। तो ये इंसान के बहुत गहरी सोच को दावत देती है। ये एक इंतहाई पावरफुल स्टोरी है। मुझे कहने दीजिए, अगर आप मुझसे पूछें कि हिकायात रूमी में सबसे ज्यादा गहरा अगर कोई गहरी कोई हिकायत है तो वो क्या है, आप मुझसे पूछेंगे तो मैं कहूँगा कि यही हिकायत है जो आज मैं आपके खिदमत में पेश कर रहा हूँ। नाज़रीन किराम, ये स्टोरी एक ऐसे सिचुएशन पर बनी है जिसमें एक गडरिया शेफर्ड किसी बयाबान में, किसी जंगल में अपने भेड़ बकरियों को चराते हुए मस्त है और किसी जगह पर उस मस्ती में वो अपने परवरदिगार को याद करता है। मुझे कहने दीजिए कि चूंकि मैं खुद भी भेड़ बकरियां बचपन में कुछ साल चलाता रहा हूं और भेड़ बकरियां चराने की जो लिज्जत है, जो मजा है, वो कुछ और ही है। उसका अपना मजा है। स्कूल जाने का, कॉलेज जाने का, यूनिवर्सिटी जाने का अपना मजा है, लेकिन बकरियां चराना, उनको जंगल की तरफ ले जाना, घास फूस की तरफ ले जाना, उनको चरने के लिए ले जाना, और जिस लिज्जत, जिस आजादी और जिस मदहोशी में इंसान बकरियां चरता है, उसका अपना मजा है। मुझे कहने दीजिए, जब मैं बकरियां चराने ले जाता था तो अपने साथ हर बार एक बांसुरी जरूर ले जाता था। इस टाइप की भी होती थी, मेरे पास एक दो बांसुरियां हुआ करती थी। इस टाइप की बांसुरी भी एक थी, और इस टाइप की एक बांसुरी हुआ करती थी जो हमारे लोकल जबान में इसको तुतक कहते हैं, जिसको हम ऊपर से बजाते हैं। जिसको ऊपर के मुंह से बजाया जाता है। और इसी शौक में मैं जब एक दफा ईस्ट अफ्रीका गया था, तो ये मैंने कीनिया से ये अफ्रीकन बांसुरी लाया था। हर कल्चर में बांसुरियां होती हैं और हर एक के अपने अपने डिजाइन होते हैं, अपने अपने स्टाइल होते हैं। तो ये बांसुरी अपने उस शौक के नतीजे में लाया था, और ये अभी तक मेरे पास ये बांसुरियां हैं। जब भी जी चाहता है इन बांसुरियों पर गुनगुनाता रहता हूँ। तो आप अंदाजा करें जो इम्पैक्ट बचपन का है, जो लिज्जत है, जो मजा है, जो चाशनी है। बकरियां आगे पल रही हैं और मैं जो हूँ ये बांसुरियां बजा रहा हूँ। मेरे हाथ में घड़ी नहीं है, क्योंकि मुझे टाइम पे घर पहुंचना, टाइम पे ले जाना, टाइम पे ये करना, टाइम पे वो करना, ये नहीं है। घड़ी से, वॉच से आजाद है, टाइम के कैदी नहीं है। अभी तो मेरा हाथ में घड़ी है और जिसको देखकर मेरा हर काम डिटरमिंड होता है। मेरे घर वाले मुझे डिटरमिन करते हैं, भाई इस टाइम पे आपको ये करना है, इस टाइम पे खाना खाना, इस टाइम पे ये करना। तो वो आजादी का जमाना होता है, तो उसका अपना मजा है। दूसरी बात यह है कि इंटरेस्टिंगली आप दुनिया के जो है ना बहुत सारे कल्चर्स में बहुत लंबे अरसे से
बकरियां चराना एक बहुत बड़ा प्रोफेशन रहा है यंगस्टर्स का, लड़कियां हों या लड़के। तो बकरियां चराना एक बहुत पावरफुल ट्रेडिशन है, और अभी तक 21वीं सदी में, एज आई स्पीक टू यू, जब मैं बोल रहा हूं तो इस वक्त भी दुनिया के बहुत सारे कल्चर्स में भेड़ बकरियां चराना यही काम है। स्कूल बहुत सारे बच्चे जाते नहीं हैं, यही भेड़ बकरियां पालते हैं, उनकी एक अपनी जिंदगी है। तो ऐसी ही सिचुएशन मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में भी थी। और ये मुझे बताने दीजिए, जिनको हम पैगंबर कहते हैं, अंबिया कहते हैं, नबी और रसूल, ये तकरीबन सारे बकरियां चराने वाले थे, क्योंकि उस जमाने में यही काम था। कोई कारखाने तो नहीं थे, कोई स्कूल तो नहीं थे, और कोई एक्टिविटी तो नहीं थे, कोई प्रोफेशनल सेंटर्स नहीं थे, कोई स्कीइंग रिजॉर्ट्स नहीं थे। तो यही कुछ था जो अपने माँ बाप से सीखते थे और यही करते थे। तो बहुत सारे लोग कहते हैं ये पैगंबरों का पेशा था। जरूर पेशा था, इसका मतलब ये नहीं कि अभी हम सब जो हैं, चूंकि पैगंबर भेड़ बकरियां चराते थे और हम भी चराएं, ये कोई माकूल शख्स नहीं कह सकता है। लेकिन ये स्टोरीज बहुत पावरफुल है। जब अंबिया अपने जमाने में बकरियां चराने के लिए के साथ साथ उनकी जो रूहानी जिंदगी थी वो बहुत दिलचस्प है, क्योंकि वो नेचर के साथ डायरेक्टली कनेक्ट हो जाते थे। तो इसलिए उनके जरिए उनकी जिंदगी में जो स्पिरिचुअल स्टोरीज बनी, उसने बहुत ही ज्यादा इम्पैक्ट किया ह्यूमन हिस्ट्री को। देख लीजिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी का ये वाकया है कि उन्होंने एक दरख्त पर रोशनी देखी और उसने पुकारा कि मैं तुम्हारा रब हूँ। वो जब रोशनी देखी तो ये नहीं है कि खाली जो ना मिस्टिक्स बड़े खानकाहों में बैठकर ही खुदा को देख सकते हैं। तो एक चरवाहा भी अपने जिंदगी के करीब तरीन किसी शख्स, किसी दरख्त के ऊपर भी वो जिलवा दे सकता। खुदा अपना जिलवा, दूसरे अल्फाज में मैनिफेस्टेशन, हर जगह दे सकता है। वो किसी खास शख्स के लिए, कुछ लोगों के लिए मखसूस नहीं। अगर आप बुद्धा की जिंदगी देखें तो वो भी दरख्त ही के नीचे बैठे थे। दरख्त बहुत ही इंटरेस्टिंग है। ये दुनिया के बहुत सारे सेक्रेट जो लिटरेचर है उसके अंदर दरख्तों के बारे में बहुत सारे स्टोरीज, और मैं खुद कुरान के अंदर भी देखता हूँ कि किस तरह खुदावंद रब्बुल इज्जत पाक दरख्त की मिसाल, एक पाक कलिमे की मिसाल पाक दरख्त से देखता है। तो ये तमाम चीजें सोचने की हैं। इवन क्रिसमस में भी आप देखें, क्रिसमस ट्री, जो क्रिश्चियन ट्रेडिशन के फॉलोअर्स हैं, क्रिश्चियन ट्रेडिशन के आशिक मद्दा हैं, वो क्रिसमस के मौके पर अक्सर बेशतर बहुत सारे कल्चर्स में एक क्रिसमस ट्री बनाते हैं अपने घरों में और उसको सजाते हैं। ट्रीज जो हैं वो बहुत मीनिंगफुल है। लेकिन मैं आज ट्री के बारे में नहीं बता रहा हूं, वो फिर मैं कभी इस पर गुफ्तगू करूंगा जो बहुत मानी खेज है। आज मैं उनके इस स्टोरी के बारे में बताना चाहता हूं कि जो मौलाना रूमी ने सिचुएट किया उस एक गडरिये को हजरत मूसा की जिंदगी के साथ। तो हजरत मूसा एक जगह से गुजर रहे थे तो देख कर कुछ आवाज सुनी, उनके पास गए तो एक बंदा है और आराम से बैठे, उसकी बकरियां चल रही हैं और वो अपने अल्फाज में, मदहोशी में मखमूर, मशहूर, मस्त खुदा का गुण गा रहा। मगर कैसे? तो मूसा थोड़ी देर के लिए उनको सुनते, कि जबान चूंकि वो जानते थे, तो उनको सुनते हैं तो वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि ए परवरदिगार है मेरे रब, तू कहाँ है? काश तुम मेरे पास करीब होता तो मैं आपको बकरियों का ताजा ताजा दूध पिलाता। काश आप मेरे पास करीब होते तो मैं आपके बालों में कंघी करता
हालांकि गडरिया अपने बालों में कभी कंघी करते हैं, लेकिन वो कहता है खुदा के लिए कि मैं तेरे बालों में कंघी करता। और सबसे बढ़कर ये कि परवरदिगार जो जिस तरह मेरे सर में जुएं तंग करते हैं, तेरे सर में भी जुएं होते तो मैं एक एक करके तेरे जुएं निकालता और तेरे बालों को जुओं से साफ करता। ये इस तरह के जो है ना अब मस्त अपने ही धुन में इस किस्म की बातें कर रहे थे। हज़रत मूसा उसके पास गए और कहने लगे, अरे भाई ये क्या बोल रहे हो? तुम समझते हो कि खुदा भी तुम्हारी तरह एक गडरिया है, एक शेफर्ड है जिसको बकरी के दूध की जरूरत है, और तू समझता है कि खुदा एक ऐसा गडरिया है, शेफर्ड है जिसके सर में कंघी की जरूरत पड़ती है, और सबसे बढ़कर ये कि उसके सर में जूने लगते हैं। तू क्या समझता है खुदा को? तू अपनी तरह का एक कोई गडरिया समझता है? बंद करो बोला, वरना गजब आएगा। तुम खुदा को इस तरह बयान करते हो, इस तरह बातें करते हो उसके बारे में, ये इस जहां के लिए गजब ला सकता है। खुदा जब गुस्सा करेगा कि तुम इस किस्म की फजूल वाहियात बातें करते हो, तो जलाल में आएगा तो हम सब बुसम हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। स्टॉप करो, ये अंग्रेजी में जैसे हम कहते हैं ना, ये नॉनसेंस स्टॉप करो। ये क्या बोल रहे हो? तुम सोचते नहीं हो, तुम क्या बोल क्या रहे हो? तो ये कहा तो मनारूमी कहते हैं कि वो बंदा इतना डिसअपॉइंट हुआ, अपने कपड़े फाड़े और वहां से भाग गया। वहां से हज़रत मूसा की नजरों से ओझल हो गया, कहीं दूर चला गया। और हज़रत मूसा बड़े खुश हो रहे थे कि मैंने एक बेहुदा शख्स का मुंह बंद कर दिया, कि जो खुदा को ऐसी बातें कर रहा था जो कुफ्र हो जाए, उससे गजब आ जाए, खुदा को गुस्सा आएगा, वो ऐसी बातें करता। खुश हुए होंगे अपने लिए। फिर जब शाम को कोहितूर पे गए तो क्या हुआ, फिर ये अशार में आपको फारसी ही में सुनाता हूँ, जो फारसी में मौलाना जलालुद्दीन रूमी जो है, जो खुदा ने उनसे जो कहा, जो हम कलाम हुए, तो उसमें हज़रत मूसा को क्या फरमाया, वही आमद सुए मूसा अज खुदा, बंदई मारा चिरा कर दी जुदा। खुदा ने फरमाया, ए मूसा, तूने हमारे बंदे को हमसे क्यों जुदा किया? तू बराए वस्ल करदन ओमदी, नी बराए फसल करदन ओमदी। ए मूसा, याद रखो, तू मिलाने के लिए दुनिया में भेजा गया है, जुदा करने के लिए नहीं। तुझे मैंने दुनिया में मेरे और मेरे बंधुओं को मिलाने के लिए भेजा है, अलग करने के लिए नहीं भेजा। ये मेरा स्लोगन है हमेशा, आई लव दिस वर्स। तू बराए वस्ल करदन ओमदी, नी बराए फसल करदन ओमदी। तू मिलाने के लिए आया, फसल यानी जुदाई पैदा करने नहीं आया खुदा और बंदुओं के दरमियान। तातवानी पामनी अंदर फिराक, तातवानी पामनी अंदर फिराक, अब गजुल अश्याई इंदी अत्तलाक। ए मूसा, खबरदार, जुदा करने में कदम न बढ़ाना। किसी को जुदा करने के लिए खुदा बंधुओं को खुदा से, खुदा को बंधुओं से, बंधुओं को बंधुओं से जुदा करने के लिए खबरदार एक कदम आगे नहीं बढ़ाना। याद रखो, ये हदीस हुजूर अकरम
حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منسوب کی جاتی ہے یہ حدیث، جس میں انہوں نے فرمایا ابغض الاشیاء عندی الطلاق، انتہائی ناپسندیدہ چیزوں میں سے ایک چیز طلاق ہے، یعنی طلاق جدائی، ایک مرد اور عورت کا الگ ہونا، یا کسی کا بھی کسی سے الگ ہونا، یا خدا کا بندوں سے الگ ہونا۔ ناپسندیدہ چیزوں میں سے ایک جدائی پیدا کرنا۔ جدائی پیدا نہیں کرو، تمہارا کام جدائی پیدا کرنا نہیں ہے، ملانا ہے۔ ہندیان را اصطلاحی ہند مدد، یہاں بہت گہری معرفت کی، حکمت کی باتیں، خدا کے کارخانہ قدرت میں جو خدا کی حکمت ہے اس کے طرف گہرے اشارے کرتے ہیں رومی، اور کہتے ہیں ہندیان را اصطلاح ہند مدہ، یاد رکھو جو ہندو ہیں ان کے پروردگار کی جو مدح ہے، تعریف ہے، ایڈمیریشن ہے، عبادت ہے، بندگی ہے، وہ ہندی زبان ہند اپنے ہی زبان میں کریں گے نا، کسی اور زبان میں تو یاد نہیں کریں گے، اپنے ہی زبان میں خدا کو یاد کریں گے جو ان کا ہندی، تو خدا نے ان کو ہندی سکھائی ہے تو ہندی کے ذریعے ہی اس کو یاد کرتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ خدا کو ہندی نہیں آتی ہے، صرف عربی آتی ہے۔ سندھیان را اصطلاح سندھ مدہ، اور اس زمانے میں 13 سینچری میں سندھ کا نام لیتے ہیں مولانا رومی، وہ کہتے ہیں کہ سندھیوں کے لیے خدا کی تعریف، ان کی عبادت سندھی زبان میں، وہ اپنے سندھی زبان کے ذریعے پروردگار عالم کو بہتر محبت کے ساتھ، گہری عقیدت کے ساتھ سندھی زبان میں ہی یاد کر سکتے۔ اس پر مجھے یہ بات یاد آتی ہے کہ سندھیوں میں آپ جو سندھی جانتے ہیں، سندھی کلچر جانتے ہیں، ایک لفظ ہے جو وہ خدا کے لیے استعمال کرتے ہیں، وہ عربی نہیں ہے، وہ سندھی کلچر کا لفظ ہے، وہ اتنا پاورفل لفظ ہے، وہ خدا کے لیے بھی وہ لفظ استعمال کرتے ہیں اور عام لوگوں کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں۔ جس طرح میاں پنجاب میں، پاکستان جیسے پنجاب کے صوبے میں میاں ہے، اللہ میاں بھی ہے، اور عام بندوں کے لیے بھی ہم کہتے ہیں میاں جی کیسے ہیں آپ، میاں صاحب آپ کیسے ہیں۔ اور بلوچستان میں مجھے بتایا گیا، میرے اسٹوڈنٹس بتاتے تھے، وہ کہتے ہیں اللہ واجہ، جو مذہب وہ اللہ واجہ میں پاتے ہیں وہ کسی اور میں نہیں پاتے۔ سندھیوں کو اللہ سائیں کہنے میں جو لطف ہے وہ کسی میں نہیں ہے۔ تو ہر کلچر کے اندر ایک میٹھا لفظ ہے جو اپنے رب کو جس کے ذریعے پکارتے ہیں، آپ ان کو زبردستی سنسکرت یا زبردستی رومن یا زبردستی عربی یا زبردستی فارسی میں بولنے کے لیے بولیں گے، زبان سے تو بولیں گے، یہاں سے نہیں بولیں گے، دل سے نہیں بولیں گے، چونکہ انسان کا دل کلچرلی کنسٹرکٹڈ ہوتا ہے۔ تو آخری شعر میں عرض کرتا ہوں، یہ بہت لمبا نظم ہے لیکن یہ اشعار گولڈن ہے، جن کو بھی فارسی آتی ہے I'm sure آپ اپریشیٹ کریں گے۔ آج میں بہت ہی گہری باتیں ہیں، بہت ہی گہری باتیں ہیں، تصوف کہیں، مسٹسزم کہیں، دانائی کہیں، حکمت کہیں، وہ اپنے انتہا کو جاتی ہے ان اشعار میں۔ اور پھر رومی کہتے ہیں ما بیرون را ننگریم وقال را، ما بیرون را ننگریم وقال را، ہم یاد رکھو اے موسیٰ ظاہر کو نہیں دیکھتے، بیرون جو ہے، بیرونی جو حیثیت ہے، حالت ہے، الفاظ ہیں، جو بھی ہیں، ہم وہ نہیں دیکھتے
किस लिबास, कौन सा लिबास पहन के मुझे याद करते हैं, मैटर नहीं करता मेरे लिए। और क्या अल्फाज में याद करते हैं वो भी हमारे लिए मैटर नहीं करता। या ऐसा नहीं है कि वो रोमन में या अंग्रेजी में या फ्रेंच में बोलेंगे तो हम बेहतर सुनते हैं, ठीक है ना। सिंधी में बोलेंगे तो कम हम सुनेंगे, या अरबी में बोलें तो हमको बहुत शीरीन लगता है। ऐसा नहीं है, ये आपको ऐसा लगता, ये आपकी तशरीह है। मा बिरून रा न निगरीम हो काल रा, मा दरून रा बिनिगरीम हो काल रा। याद रखो ए मूसा, हम अंदरून को देखते हैं, हम बातिन को देखते हैं, जो उनके अंदर जिस इखलास से, जिस मोहब्बत से, जिस अकीदत से मुझे याद करते हैं, हम तो उसको देखते हैं, हम उसके खरीदार हैं, हम उनके जाहिर के खरीदार नहीं हैं। वह हाल रहा, हम जबान हाल को देखते हैं, जबान काल को नहीं, यानी बोलने वाली जबान को हम नहीं देखते। हम जो कैफियत की जबान है, हाल की जबान है, हम उसको देखते हैं। बहुत सारे बेगर्स आपने देखा होगा, कभी कभार अल्लाह के वास्ते मुझे कुछ दे, कुछ ऐसे सुकुड़ के इस तरह बैठते हैं कि उन पर खुद ब खुद इंसान को रहम आए। बोलते कुछ नहीं है, मांगते नहीं है, वो ऐसे बन के बैठते हैं, आपको रहम आ जाता उनको दिख जाता। फिर दो तरीके से बेगरी होती है। खुदा के अदालत में, खुदा के दरबार में अगर हम बेगर्स हैं तो हम दो तरह से मांगते हैं। एक बोल कर मांगते, जो हम समझते हैं उसको सुनाई नहीं देती है तो हम बोल कर बोलते हैं, है ना। बोलने में तो ये है ना, हम बोलते हैं कि जो सुनेगा तो खुदा हमारे फरियाद सुन, फरियाद सुन, जैसे खुदा के कान है, सुनता है। और बड़े बड़े जो पहुंचे हुए लोग जिसको हम कहते हैं, वो जबान से कुछ भी नहीं कहते। इसलिए यह कभी दिलचस्प बात आपके खिदमत में अर्ज करता हूँ। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कोई दुआ नहीं मांगते, कोई दुआ नहीं मांगते अल्फाज में। उनका कहना क्या है, हम क्यों दुआ मांगे यार, कहने के उसको जरूरत है जो हमारा अंदरून और बैरून का पता नहीं। जिसको अंदरून का और बैरून का पता है, हमारे एहतियाजात का पता है, उसको क्या बताना भाई, हमें ये चाहिए। बहुत गहरी बातें हैं। मैंने आपको पहले कहा, ये स्टोरी इस कदर पावरफुल है। तो बहुत सारे लोग बहुत लंबी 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 दुआएं मांगते हैं। मैं नहीं कह रहा हूं गलत है, मैं वो पॉइंट नहीं बोल रहा, मैं किसी चीज को गलत नहीं कहता हूं। इस इन प्रोग्राम्स में, इन वीडियोस में आपने कभी मेरे मुंह से लफ्ज गलत शायद ही सुना हो, क्योंकि हर शख्स अपने हैसियत से, अपने हालत में, अपनी जबान में बात करता है, अपने मसाइल में के अंदर बात करता है या करती है। ये किसी दूसरे के लिए गलत हो सकता है, उनके लिए नहीं। इसलिए हमें ये गलत और सही की लैंग्वेज को मिनिमम यूज करना चाहिए। तो चुनांचे इन अशआर के अंदर जो खुदावंद रब्बुल इज़्ज़त है मूसा को ये बताते हैं, याद रखिएगा मौलाना रूमी बता रहे हैं, मौलाना रूमी ये एक्सप्लेन कर रहे हैं रिलेशनशिप को, ये अंदरूनी कैफियत के ज़बान को वो एक्सप्लेन करते हैं हमारे ज़बान में। और आप देख लीजिए कुरान के अंदर भी और जितने भी सेक्रेट लिटरेचर में है, उन तमाम के अंदर दाना लोगों के लिए हिदायत ये होती है कि आप सिर्फ जाहिर को ना देखें, एक्सटर्नल को ना देखें, बल्कि आप इंटरनल कैफियत को देखें। लोगों की हालत एक्चुअली जो होती है वो अंदर होती है, वहीं से बाहर आती है। तो इस मूसा और गडरिये की कहानी के अंदर
مولانا رومی نے ہمیں یونٹی آف ریلیجنز، ٹرانسینڈنٹل یونٹی آف ریلیجنز کے بارے میں ایک طرح سے گفتگو کی ہے. اپیرنٹلی بہت ہی سمپل، یہ مولانا رومی کا ہی کمال، بہت ہی سمپل سٹوریز سچویٹ کرتے ہیں سادہ سچویشنز میں، لیکن اس سے کمال کے لیسنز ڈرا کرتے ہیں، انتہائی عمیق اور انتہائی گہرے تھاٹس انسان کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اور انسان کو دعوت فکر دیتے ہیں کہ یہ جو آپ اپنے ہی جو کچھ آپ کرتے ہیں اسی کو لے کے باقی سب لوگوں کو جج کرتے ہیں. وہ مجھ جیسا نہیں بولتے ہیں یا اس جیسا نہیں بولتے ہیں، میری ہی دین کی طرح سے دوسرے لوگ نہیں کرتے ہیں، نہیں بولتے ہیں. اس میں دراصل ہم کیا کرتے ہیں؟ بہت خطرناک کام کرتے ہیں. جو لوگ بھی یہ دعویٰ کرتے ہیں نا کہ جو کچھ میرا طریقہ وہ واحد طریقہ ہے، وہ خطرناک کام یہ ہے کہ خدا کو انتہائی محدود کر لیتے ہیں ایک پرٹیکولر پیٹرن میں، ایک پرٹیکولر لینگویج میں، ایک پرٹیکولر کلچر میں، ایک پرٹیکولر فیتھ سسٹم میں. جو چند سو کی کہانی ہوگی یا چند ہزار کی سٹوری ہوگی، انسان کی تاریخ بہت پرانی ہے نا. تو اتنے پرانے لوگ خدا کو کیسے یاد کرتے ہیں، عبادت کیسے کرتے ہوں، خدا کو یاد کیسے کرتے ہوں؟ آخر مختلف طریقوں سے کرتے ہوں گے نا. تو آپ لاسٹ میں اس جانب یہ بھی اشارہ کروں گا کہ پرٹیکولرلی دین اسلام کے حوالے سے جو اتنا ایمفیسس کیوں کیا گیا ہے کہ آپ کے ایمان کا بیسک پرنسپلز میں سیکنڈ اور تھرڈ پرنسپل بلیف کا، فاؤنڈیشنل پرنسپل بلیف کا یہ ہے کہ ہم اس پر ایمان لاتے ہیں جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پیغام آیا اور اس سے پہلے جو پیغام آیا اور لوگوں کے تھرو اور پیغام، اس پر بھی ہم ایمان لاتے ہیں. تو یہ ایک مسلمان کا کہ ایمان کے بیسک پرنسپلز ڈیفائن ہو جاتے ہے کہ نہیں. سورہ بقرہ کے رائٹ ان دا بگننگ آپ دیکھ لیں، الف لام میم کے بعد، ٹھیک ہے نا، وہ خدا پر ایمان لاتے ہیں، خدا رسول پر جو آیا اس میں ایمان لاتے ہیں، اور جو کچھ پہلے نازل کیا ہے. آپ پڑھ لیجیے، عربی میں مجھے آتی ہے یہ آیت، لیکن میں آپ کو دعوت دیتا ہوں آپ خود دیکھ لیں. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ کیوں ہمیں کہا جا رہا ہے؟ اگر یہ ہم پچھلے والوں پر ایمان نہ لائے تھے یا خدا زور نہیں دیتا تو کیا ہوتا؟ مجھے بتائیں، اس پہ زور نہیں دیتا تو کیا ہوتا؟ صرف جو کچھ دعوت میں مل گیا بھائی اسی پر ہی توجہ دو. پہلوں پر کیوں زور دیا گیا؟ جو میری سمجھ ہے وہ یہ کہ اسلام میں جو ریولیشن ہے وہ ہاریزونٹل اینڈ ورٹیکل ویلیڈیٹی دیتا ہے انسپریشن کو، الہام کو، ریولیشن کو، وحی کو. وہ یہ کہتا ہے کہ یہ اچانک کوئی ایک شخص پر نئی بات نہیں. ایسا نہیں ہے کہ نہ پہلے کسی کے اوپر یہ کچھ آیا ہے، نہ پہلے کوئی ایسی بات کہی گئی ہے اور یہ تم بڑے پریویلیجڈ ہو، بڑے بلیسڈ ہو، یا تمہارے اوپر ہی ایسی باتیں کہی گئی. ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. قرآن کے کانسیپٹ میں یہ خدا کی جو عنایت ہے بنی نوع انسان کو اس دنیا میں ہدایت دینے کے لیے، مسائل کا حل تلاش کرنے کے لیے، ایک بہتر زندگی کے لیے، ایک اخلاق کی زندگی کے لیے، ایک تمیز اور ادب کی زندگی گزارنے کے لیے بے شمار لوگ ہر قوم میں ہر طرح کے آئے. کچھ کو ہم جانتے ہیں، کچھ کو ہم نہیں جانتے.
یہ یونیورسلٹی جو ہے ایک بڑی دلچسپ بات ہے. ان ون فارم اور اندر دوسرے ادیان عالم میں بھی یہ پایا جا سکتا ہے، لیکن اسلام میں اس پر اوورلی ایمفیسائز کیا گیا. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں بہت زیادہ اس کی اہمیت بتائی گئی، ٹو دا ایکسٹینٹ، اس حد تک کہ جب تک آپ یہ نہیں کہو گے کہ پہلے کے بھی لوگ حق پر تھے، پہلے لوگوں کو بھی یہ تعلیمات دی گئی ہیں، پہلے والے لوگوں کو بھی سچائی کی تعلیم دی گئی ہے، یہ مان لینا ہے. مولانا رومی میری نظر میں اس سٹوری کے اندر یہ انتہائی دقیق اور عمیق بات، بہت گہری بات جو قرآن کی بہت سارے آیتوں میں سپریڈ ہے، مختلف صورتوں میں، حدیثوں میں ہمیں ملتا ہے، یہ اس کی تعلیم کی طرف واپس توجہ دلاتا ہے. ریسنٹ ٹائمز میں آپ کو معلوم ہے، ریسنٹ ٹائمز میں نہیں ہے، تھرو دا ہسٹری ہر ثقافت میں یہ رہا ہے کہ خود کو علاوہ باقی سب کو غلط قرار دینا. یہ ایٹیچیوڈ جو ہے وہ ریلیجنز پریچ نہیں کرتی ہیں. یہ اوریجنل میسیجز جو بھی جینوئن ریولیشنز ہیں وہ یونیورسل ہیں، ہر ایک کے لیے ان کا دروازہ کھلا ہے. اور مجھے کہنے دیجئے اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے 2-3 آرٹیکل، بلکہ اس کے بھی زیادہ آرٹیکلز میں نے جو ڈان میں لکھا ہے انگلش میں، ان کے اندر میں نے یہ تھیم اٹھایا، ٹرانسینڈنٹ یونٹی آف ریلیجنز یا یونٹی آف فیتھس. تو یہ بہت سارے آرٹیکلز کے اندر میں نے اس چیز کو ہائی لائٹ کیا، قرآنک ریفرنسز سے، حدیث کے ریفرنسز سے، ہسٹری کے ریفرنسز سے، مسٹیکل ٹریڈیشنز کے ریفرنسز سے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ ہمارا ایٹیچیوڈ جیسا خدا جو نا رب العالمین ہے، رسول کے لیے کیا کہا گیا، رحمت للعالمین ہے، ہمارے ایٹیچیوڈ میں بھی، اس کے امت کے ایٹیچیوڈ میں بھی یہ یونیورسلٹی بوتھ ان ٹائم اینڈ اسپیس، جگہ کے لحاظ سے، ٹائم کے لحاظ سے، ہسٹری کے لحاظ سے، اس یونیورسلٹی کو ایز آور پرائم ہائیلی ویلیوڈ ٹیچنگز آف اسلام کے طور پر ہمیں سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اور اس میں پھر آپ دیکھیں گے کہ کتنی بڑی وسعت قلبی پیدا ہو جاتی ہے، ہمارا دل کتنا بڑا ہوتا ہے، ہمارا دماغ کتنا کھلتا ہے، اور ان کے ذریعے ہی ہمیں دین کو پالنے میں، دنیا کے ساتھ ریلیٹ کرنے میں لطف آتا ہے، مزہ آتا ہے. لگتا ہے جو ہمارے ارد گرد دوسرے لوگ ہیں، سے ثقافت کے لوگ ہیں، انسان، یہاں تک کہ چرند و پرند اس کائنات کے اندر، یہ سب ہمارے بہن بھائی ہیں، کزنز ہیں، ریلیٹیوز ہیں. ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ ان ون وے اور دی ادر ریلیٹ کرتے ہیں، ریلیشن شپ ہے ہمارا. اس لیے اتنا بھی ایروگنٹ نہ بنے کہ جس میں آپ خود کو بس سچائی کا سمندر سمجھ لیں، باقی دوسرے لوگ جو ہیں وہ صرف کفر میں غرق ہیں. یہ ایٹیچیوڈ ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے. مجھے امید ہے کہ آپ نے مولانا رومی کے ان اشعار کو سن کر انجوائے کیا ہوگا، اور میں اس پیغام کے ساتھ واپس ریپیٹ کرتا ہوں جو رومی نے پیغام دیا ہے اس سٹوری کے ذریعے، تو برائے فصل کردن محمدی، نی برائے فصل کردن محمدی. کوشش کرنا اپنی زندگی میں لوگوں کو ملانے کا کام کریں، بندوں کو خدا سے ملانے کی کوشش کریں، ملانے کی کوشش کریں، فاصلے پیدا نہیں کریں، کسی بھی بہانے سے فاصلے پیدا نہ کریں. ناپسندیدہ چیزوں میں سے ایک چیز حضور انور کو طلاق ہے، جدائی ہے، جدائیاں پیدا کرنا.
जुदा करना। हर किसी को एक सीरत पर पैदा किया है और हर किसी को एक ज़बान दिया। हर कसीरा सीरती बिन आदम, हर कसीरा इस्तिलाही दादाम। हर किसी को मैंने एक सीरत पर पैदा किया है और हर किसी को एक जुबान दी है जिसके जरिए वो मुझे पुकारते हैं। ये हकीकतें समझने की कोशिश कर। मुझे उम्मीद है कि आपने ये वीडियो एंजॉय किया होगा। थैंक यू वेरी मच आप सबका। ये स्टोरी सुनते रहिए, दूसरों को सुनाते रहिए और जिंदगी की तरफ एक गहरी नजर से देखें। ये जिंदगी वो नहीं है जो हमको नजर आती है, ये जिंदगी इंटरनली एक डिफरेंट जिंदगी है, उसको समझने की कोशिश करें। थैंक यू वेरी मच आप सबका, बहुत बहुत शुक्रिया।